4 पॉइंट आपके पास है यूनिटी ऑफ कमांड, नाम से ही जाहिर है यूनिटी ऑफ कमांड। यहाँ पे आप लोग पिक्चर में देख रहे हैं कि एक बंदे के पास स्पीकर है और बाकी लोग जो हैं वो खड़े हैं, सुन रहे हैं, ठीक है। तो इसी से ही पता चल रहा है कि वर्कर शुड रिसीव ऑर्डर फ्रॉम ओनली वन मैनेजर, ठीक है। हमेशा वर्कर ने क्या करना है, सिर्फ एक ही बंदे से ऑर्डर हासिल करना है। क्लासरूम में भी देखें तो आपको एक सब्जेक्ट एक ही टीचर पढ़ाता है, ऐसा नहीं है कि एक दिन एक आया, दूसरे दिन दूसरा आया, तीसरे दिन तीसरा आया। उससे फिर क्या होगा, उससे फिर वो कंटिन्यूटी ख़त्म हो जाएगी, उससे फिर वो अंडरस्टैंडिंग ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। उससे फिर क्लास में जो है वो इंतशार या जो है डिफ़िकल्टीज़ का पैदा होना शुरू हो जाता है। तो इस वजह से हमेशा ऑर्गेनाइजेशन हो या जहाँ भी हो, वन बॉस होना चाहिए, वन मैन शुड गिव ऑर्डर्स, ठीक है। और सारे एम्प्लॉयज़ ने फिर उनके ऑर्डर्स को क्या करना होता है, फॉलो करना होता है। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, फिफ्थ पॉइंट है हमारे पास यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। इसमें क्या कहा जाता है कि जिस तरीके से आप देख रहे हैं सारे ऑर्गेनाइजेशन के लोग क्या कर रहे हैं, एक एरो को उठा के और एक बंदे को लेके जा रहे हैं, ठीक है। सारे ऑर्गेनाइजेशन के लोगों ने इस बंदे को उठाया हुआ है और इस बंदे के इशारे पे चल रहे हैं, ठीक है। द इंटायर ऑर्गेनाइजेशन शुड बी मूविंग टूवर्ड्स कॉमन ऑब्जेक्टिव, जो एक ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन में सेट हुआ है, हर एक बंदा उसकी तरफ जाएगा इन अ कॉमन डायरेक्शन। कोई भी आप देख लें इस पिक्चर में, किसी का मुंह भी जो है वो बैकवर्ड नहीं है या कोई भी जो है बैकवर्ड नहीं जा रहा, ठीक है। हर एक बंदा क्या कर रहा है, एक एरो की डायरेक्शन में लेके जा रहा है और एरो की डायरेक्शन में वो अपने गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर रहे हैं, ठीक है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि सारों ने डायरेक्शन जो है, अब स्ट्रेट पाथ तो आपने फॉलो करनी है, लेकिन अपने आपका काम तो डिफरेंट होगा, लेकिन आपका गोल जो होगा वो क्या होगा, एक ही होगा। जिस तरीके से स्टेटिस्टिक डिपार्टमेंट है, तो स्टेटिस्टिक डिपार्टमेंट वाले क्या कर रहे हैं, स्टेटिस्टिक्स सीख रहे हैं, स्टेटिस्टिकल टूल्स सीख रहे हैं। बॉटनी वाले देख लें तो वो प्लांट्स के बारे में स्टडी कर रहे हैं, जोलॉजी वाले को देख लें तो एनिमल के बारे में स्टडी कर रहे हैं। अब उनका जो स्कोप है वो तो डिफरेंट है, लेकिन डायरेक्शन उनकी एक ही है। क्या डायरेक्शन है उनकी, एजुकेशन। हर एक डिपार्टमेंट जो है वो एजुकेशन हासिल कर रही है, तो एजुकेशन आप लोगों का कॉमन डायरेक्शन है, ठीक है। एजुकेशन क्या है आप लोगों का, कॉमन डायरेक्शन। हर एक बंदा एजुकेशन हासिल कर रहा है और फील्ड जो है, स्कोप जो है वो आपकी डिफरेंट है, ठीक है। तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन मींस यू नीड टू हैव अ कॉमन डायरेक्शन, कॉमन ऑब्जेक्टिव, जो कि आप ऑर्गेनाइजेशन के में मैनेजर्स आपके लिए सेट करते हैं और फिर हर एक एम्प्लॉय उसकी तरफ जाता है अपने काम को परफॉर्म करते हुए। नेक्स्ट स्लाइड में हम आते हैं 6.1, subordination of individual interest to the general interest, ठीक है। subordination of individual interest to a general interest. The interest of one person should not take priority over the interest of the organization, ठीक है। क्या मतलब हुआ इसका, कि इंटरेस्ट है एक पर्सन का, एक बंदे का जो अपना इंटरेस्ट है, वो कभी भी प्रायोरिटी नहीं ले सकता, वो कभी भी क्या नहीं कर सकता, प्रायोरिटी मतलब उसको इम्पोर्टेंस आप नहीं दे सकते। एक बंदे के इंटरेस्ट को आपने इम्पोर्टेंस किसको देनी है, ऑर्गेनाइजेशन इंटरेस्ट को, ठीक है। हर एक बंदा जो भी काम करेगा वो ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट के लिए करेगा, न कि अपने इंडिविजुअल इंटरेस्ट के लिए, ठीक है। आपने ऑर्गेनाइजेशन का फ़ायदा सोचना है,
آرگنائزیشن کا بینیفٹ سوچنا ہے، نہ کہ آپ لوگ اپنے بینیفٹ کے بارے میں سوچ رہے ہو۔ آپ لوگوں کو گاڑی ملتی ہے کسی آرگنائزیشن کی طرف سے، تو آپ لوگ اس گاڑی کا کیا کرتے ہیں؟ اپنے فیملی کو گھما رہے ہیں، اپنے ریلیٹیوز کو گھما رہے ہیں۔ اب وہ گاڑی آپ کو ملی تھی آرگنائزیشن کے لیے کہ آپ اس سے آرگنائزیشن کے کام کرو، لیکن آپ اس کا جو ہے غلط استعمال کرتے ہو، تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ یو آر فالوئنگ یور اون انٹرسٹ، اور آپ نے جو ہے جنرل انٹرسٹ کو اگنور کر دیا، آرگنائزیشنل انٹرسٹ کو اگنور کر دیا۔ تو آپ جو ہے ہمیشہ آرگنائزیشن میں اگر آرگنائزیشن کے انٹرسٹ کو سارے اگر آرگنائزیشن اور جنرل انٹرسٹ کو فوکس کریں گے تو اس سے آرگنائزیشن سکسیسفل ہوگی، نہ کہ ہر ایک بندہ جو ہے آرگنائزیشن کو اپنے فائدے کے لیے یوز کرے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ 7 کی طرف جاتے ہیں، ریمونریشن۔ ریمونریشن مینس سیلری، ویجز، ٹھیک ہے، یا انسینٹیوز۔ آپ دیکھیں تو آرگنائزیشن میں جب لوگ کام کرتے ہیں تو ان کو ایک خاص تنخواہ دی جاتی ہے، وہ کسی کی زیادہ پیمنٹ ہوتی ہے، کسی کی کم پیمنٹ ہوتی ہے، کسی کی سب سے کم ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے ہر ایک بندے کو اس کے کام کے مطابق، اس کی کوالیفیکیشن کے مطابق کیا کی جاتی ہے؟ سیلری دی جاتی ہے۔ ریمونریشن مین معاوضہ دینا ان کو، ٹھیک ہے، ان کو ان کے ایفرٹس کے مطابق پیسے دینا، سیلری دینا۔ Many variables such as cost of living, supply of qualified personnel, general business condition, and success of the business should be considered in determining a worker's rate to pay۔ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے کاسٹ آف لیونگ کو دیکھیں، مطلب کہ آج کل جو ہے ایک گھر کا خرچہ کتنا ہے۔ سپلائی آف کوالیفائڈ پرسنل دیکھ لیں کہ کتنے لوگ جو ہے وہ کوالیفائڈ ہیں، کتنے لوگ اویلیبل ہیں، ٹھیک ہے۔ کنڈیشن آف بزنس دیکھ لیں کہ کس طریقے سے وہ بزنس کس طریقے سے چل رہا ہے۔ سکسیس آف بزنس دیکھ لیں کہ کتنی کامیابی سے وہ بزنس آگے بڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے ورکرز کی جو ہے وہ پروڈکٹیوٹی کو دیکھ لیں، ورکرز کی جو ہے ایفرٹس کو دیکھ لیں۔ تو ان سب چیزوں کو ملا کے آپ کیا کرتے ہو؟ ایک فیئر اور ایک جسٹس کے مطابق آپ ان کو ریمونریشن دیتے ہو، سیلری دیتے ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے جو سیلری دینی ہوگی وہ فیئر ہوگی، ٹھیک ہے، جسٹ ہوگی۔ جسٹ مینس کہ جس طریقے سے ہم کہتے ہیں نا کہ انصاف کے مطابق ہوگی۔ ایسا نہیں ہوگا کہ ایک جگہ پہ گھر جو ہے وہ گھر کا خرچہ یا یہ سب چیزیں ملا کے جو ہے 30-40 ہزار روپے ہے، اور وہاں پہ آپ لوگ سیلری دے رہے ہیں 10 ہزار 15 ہزار، تو اٹ از ناٹ جسٹ، ٹھیک ہے۔ اینڈ سیٹسفیکٹری، مطلب وہ امپلائی اس سے سیٹسفائیڈ ہو، اس سیلری سے سیٹسفائیڈ ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب چیزوں کے مطابق آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ ان کو سیلری دینی ہوگی، اور سیلری کے کیلکولیٹ کرنے کے لیے کہ کتنی سیلری ہونی چاہیے، یہ ویریبلز ہیں جو کہ آپ سیلری کو کیلکولیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فیئر سیلری ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور سیٹسفیکٹری ہونی چاہیے کہ امپلائی جو ہے وہ سیٹسفائیڈ ہو، اور مارکیٹ کے مطابق مارکیٹ بیس سیلری ہونی چاہیے۔ اس طرح نہ ہو کہ وہ ایک آرگنائزیشن جو ہے وہ 40-50 ہزار دے رہی ہے اور آپ بھی اسی طریقے سے ہو لیکن آپ 20 ہزار 25 ہزار دے رہے ہو، تو اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے سینٹرلائزیشن۔ سینٹرلائزیشن کیا ہوتا ہے؟ Fayol defined centralization as lowering the importance of subordinate role۔ سینٹرلائزیشن کا مطلب کیا ہے؟ کہ امپورٹنس نہیں دیتے آپ سبارڈینیٹ کو، lowering the importance، کم کرنا، سبارڈینیٹس کے امپورٹنس کو کم کرنا یا ختم کرنا، امپورٹنس آف subordinates۔ تو سینٹرلائزیشن مینس you are not giving
any importance of subordinate role. तो ये कहाँ पे आप उसको इम्पोर्टेंस नहीं देते? इन डिसीजन मेकिंग, ठीक है, आप डिसीजन मेकिंग में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटीज में आप क्या करते हो? सबऑर्डिनेट्स को इम्पोर्टेंस नहीं देते हो, ठीक है। तो डिसीजन मेकिंग में आपने क्या करना होता है? सबऑर्डिनेट्स की इन्वॉल्वमेंट को यूज करना होता है। तो सेंट्रलाइजेशन में हम इम्पोर्टेंस नहीं देते, और डिसेंट्रलाइजेशन में हम क्या करते हैं? इंक्रीजिंग द इम्पोर्टेंस, यहाँ पे हम इंक्रीज कर देते हैं। तो आप लोगों का डिफरेंस का पता चल गया कि इन सेंट्रलाइजेशन वी लोअर द इम्पोर्टेंस ऑफ सबऑर्डिनेट रोल, या वी इग्नोर द इम्पोर्टेंस ऑफ सबऑर्डिनेट रोल। लेकिन डिसेंट्रलाइजेशन में we increase the importance of subordinates role, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं? इंक्रीज कर देते हैं। अब हम क्या करते हैं? हम कहाँ पे सेंट्रलाइज यूज करें और कहाँ पे डिसेंट्रलाइज यूज करें, तो ये हम ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन पे छोड़ देते हैं, मैनेजर पे छोड़ देते हैं। कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है जहाँ पे सेंट्रलाइज यूज की जाती है, जिस तरीके से आर्मी होगी, डिफेंस इदारे हो गए, वहाँ पे सेंट्रलाइज सिस्टम, वहाँ पे किसी सिपाही को या किसी भी कैप्टन को या किसी भी लेफ्टिनेंट को जो है वो अथॉरिटी पावर नहीं होती कि वो ऊपर जाके ब्रिगेडियर और उनके साथ मिल के जो है डिसीजन मेकिंग करे या उनके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करे, ठीक है। तो वहाँ पे ये सेंट्रलाइज सिस्टम को यूज करते हैं, आर्मी, डिफेंस, एयरफोर्स, ठीक है। लेकिन जो पब्लिक से रिलेटेड होती हैं, पब्लिक मीन्स जो लोगों के साथ, लोगों की फलाह बहबूद के लिए होती हैं, कस्टमर डीलिंग जिसमें ज़्यादा होती हैं, तो उन ऑर्गेनाइजेशन में फिर हम डिसेंट्रलाइज यूज करते हैं, ठीक है। तो ये डिसेंट्रलाइज हो गया, और सेंट्रलाइज जो है उसमें हम फिर क्या करते हैं? लोगों की इन्वॉल्वमेंट इतनी शो नहीं करते। यहाँ से आप लोग देख लें डिसेंट्रलाइज में कि लोगों की तरफ इशारा किया हुआ है, ठीक है, ये ही ऑर्डर दे रहा है लोगों को। लेकिन यहाँ पे देख लें तो आपस में एक गोल सर्कल सा बनाया हुआ है, आपस में जो है वो इंफॉर्मेशन को शेयर कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कोई किसी के साथ कम्युनिकेट नहीं कर रहा, सिर्फ बॉस से ऑर्डर ले रहा है और उसको फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो सेंट्रलाइजेशन में हम lowering the importance of subordinates, and decentralization में हम increasing the importance of subordinates, ठीक है। तो इन्वॉल्वमेंट जितनी सबऑर्डिनेट्स की ज़्यादा होगी तो वो डिसेंट्रलाइज होगा, और इम्पोर्टेंस जितनी कम होगी तो वो हमारे पास सेंट्रलाइज होगा, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पर जाते हैं। स्केलर चेन, स्केलर चेन हमें क्या कहता है? Managers in hierarchies are part of a chain like authority scale, ठीक है। स्केलर चेन क्या मतलब है? कि ऑर्गेनाइजेशन में हमारे पास हायरार्की होती है, हम लोगों ने पढ़े हैं लेवल ऑफ मैनेजमेंट। हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन में लेवल्स होते हैं, और उस लेवल में अथॉरिटी जो होती है वो चेन के ज़रिए, लाइन के ज़रिए जो है वो कम्युनिकेट होती है। आप लोगों ने देखा होगा कि लाइन टॉप जो है वो मिडल को ऑर्डर देता है, और फिर मिडल वाले जो हैं वो लोअर वालों को ऑर्डर देते हैं, ठीक है। तो इसको कहते हैं स्केलर चेन। कभी भी इस तरह नहीं होता कि टॉप वाला जो है वो डायरेक्ट इसको ऑर्डर दे दे, नहीं, ऐसा कभी भी नहीं होता, ठीक है। जो होगा वो किस तरह होगा कि टॉप पहले मिडल को ऑर्डर देगा, और वो मिडल जो होगा फिर वो अथॉरिटी लोअर पे लेके जाएगा, ठीक है। तो टॉप लेवल मैनेजर जो है वो पहले मिडल को ऑर्डर देंगे, और मिडल वाले फिर लोअर लेवल मैनेजमेंट को ऑर्डर देंगे, इंफॉर्मेशन फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है। ईच मैनेजर फ्रॉम
the first line supervised to the president possesses certain amount of authority. فرسٹ لائن مینیجر یا فرسٹ لائن سپروائزر جو کہ پریزیڈنٹ کے پاس یا کسی بھی مڈل لیول کے ساتھ اس کی اگر انٹریکشن ہوتی ہے تو اس کے پاس سرٹن لیول آف اتھارٹی ہوتی ہے. جس طریقے سے آپ کے ایچ او ڈی ہیں، آپ کے ایچ او ڈیز کیا کرتے ہیں؟ کنٹرولر کے ساتھ بھی ملتے ہیں، پرنسپل کے ساتھ بھی ملتے ہیں، اور ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتے ہیں. تو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ان کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے، پاور ہوتا ہے کہ وہ آپ کو کیا کر سکیں، کورس آفر بھی کر سکتے ہیں اور کورس نہیں بھی آفر کر سکتے. ٹھیک ہے. پھر یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ پوزیسز دا موسٹ اتھارٹی. کیا کرتے ہیں؟ پریزیڈنٹ پوزیسز دا موسٹ اتھارٹی، دا فرسٹ لائن سپروائزر دا لیسٹ. پریزیڈنٹ کے پاس سب سے زیادہ، پرنسپل کے پاس سب سے زیادہ اتھارٹی ہوتی ہے، اور ایچ او ڈیز کے پاس ان سے کم ہوتی ہے اتھارٹی. ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ میں کہا جاتا ہے لوور لیول مینیجر شوڈ آلویز کیپ اپر لیول مینیجر انفارم. جب بھی آپ کوئی کام کرو گے، ایچ او ڈی جب بھی کوئی کام کرے گا وہ پرنسپل کو انفارم کرے گا، وہ پرنسپل کو بتائے گا. جس طریقے سے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آپ جب بھی ٹرپ پہ جاتے ہو تو ایچ او ڈی آپ کو کیا کہتا ہے کہ جا کے پرنسپل سے اپروو کرواؤ. ٹھیک ہے. لوور لیول مینیجر کے پاس تو اتھارٹی تھی، اس نے تو آپ کو اجازت دے دی، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ پرنسپل کے پاس جاؤ اور وہ آپ کو فائنل ڈیسیجن دے گا. ٹھیک ہے. پھر لاسٹ میں ہمیں کیا کہا جائے؟ The existence of a scalar chain and adherence to it are necessary if the organization is to be successful. اب یہ جو ایگزسٹنس ہے اسکیلر چین کی اور اس کو انہیرنس کرنا، اس کو استعمال کرنا، اس کو یوز کرنا، اٹ از نیسیسری، یہ ضروری ہے. اسکیلر چین اگر نہیں ہوگا، پاور اتھارٹی اگر نہیں ہوگی کہ کس کے پاس زیادہ ہے کس کے پاس کم ہے، تو آپ کو پتہ ہے پھر آرگنائزیشن نہیں چل سکتی. تو آرگنائزیشن کو چلانے کے لیے اسکیلر چین کا ہونا چاہیے اور اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، اختیار کرنا چاہیے، یوز کرنا چاہیے، تاکہ آرگنائزیشن جو ہے وہ آپ کے پاس سکسیسفل ہو. ٹھیک ہے. تو لو لیول جو بھی کام کرتا ہے، جو بھی ایکٹیویٹی پرفارم کرتا ہے، وہ ٹاپ کے ساتھ کیا کرے گا؟ کمیونیکیٹ کرے گا، ٹاپ کو انفارم کرے گا، نہیں تو آرگنائزیشن کو پھر پرابلم ہوگی. ٹھیک ہے. نیکسٹ سلائیڈ ہے ہمارے پاس آرڈر. آرڈر میں ہمیں کیا کہا گیا ہے؟ For the sake of efficiency and coordination, all materials and people related to specific kind of work should be treated as equally as possible. ٹھیک ہے. آرڈر میں ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ ایفیشنسی کے لیے اینڈ کوآرڈینیشن کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے؟ پیپل اور مٹیریل کو ہم نے ریلیٹ کرنا ہے اور ان کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اسپیسیفک اٹینشن دینی ہے. فار ایگزامپل یہاں پہ اگر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تو ایک باکس، فار ایگزامپل یہ ٹیب ہے اور یہ پرسن ہے. اب اس کو کام کرنا ہے تو اس کو کام کرنے کے لیے ایک ٹیب کی ضرورت ہے. اس کو کام کرنے کے لیے فار ایگزامپل یہ پرنٹر ہے تو اس کو ایک پرنٹر کی ضرورت ہے. فار ایگزامپل اس کو کام کرنا ہے، اس کو جو ہے موبائل کی ضرورت ہے. فار ایگزامپل اس کو کام کرنا ہے تو اس کو کسی مشین کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تو ایک پرسن ہے اور اس ایک پرسن کے لیے کیا کیا ہے؟ ہم نے ایک ایک چیز آرڈر کی ہے. ٹھیک ہے. تو آرڈر مطلب کہ ہمارے پاس ایک کام تھا اور اس کے لیے ہمیں ایک بندی کی ضرورت تھی جو کہ ہم نے حاصل کر لیا. اب اس کام کے لیے ہمارے پاس کچھ میٹیریل کی ضرورت تھی، جو میٹیریل ہم کیا کر رہے ہیں؟ پرووائڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب آرڈر کا کیا کانسیپٹ ہے یہاں پہ؟ اس کا یہ کانسیپٹ ہے کہ اگر ایک کلاس روم میں ایک
क्लास रूम में मैनेजमेंट का सब्जेक्ट है, तो उसके लिए क्या होगा, एक टीचर रिक्वायर्ड होगा, ठीक है, एक टीचर रिक्वायर्ड होगा। अगर 2 टीचर हो गए तो फिर क्या होगा, फिर हमारे पास इक्वलिटी नहीं रहेगी, क्योंकि एक सब्जेक्ट एक ही टीचर पढ़ा सकता है एक टाइम पे, एक ही क्लास होगा। 2 होंगे तो फिर एक बैठा होगा, आराम करेगा और दूसरा पढ़ाएगा, ठीक है। तो वो जो एक बैठा हुआ है तो वो ज़ाया हो जाएगा, तो ज़ाया होने से हमारे पास क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी ख़त्म हो जाएगी। तो हम ज़ाया नहीं होना चाहते किसी चीज़ को। फिर एक वाइट बोर्ड होना चाहिए। अगर एक वाइट बोर्ड नहीं होगा तो हमारा काम नहीं होगा, हमारी क्लास नहीं होगी, ठीक है। तो एक टीचर के लिए एक वाइट बोर्ड ज़रूरी है। अगर 2 वाइट बोर्ड हो गए तो हमारी एफिशिएंसी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि दूसरा वाइट बोर्ड क्या हो जाएगा, ज़ाया हो जाएगा। अगर एक भी नहीं है तो फिर भी एफिशिएंसी ख़राब होगी, क्योंकि टीचर तो आया है, उसको तो सैलरी मिल गई, पैसे मिल गए, पैसे ज़ाया हो गए, लेकिन क्लास नहीं हुई। एक टीचर है, उसको एक मार्कर की ज़रूरत है, एक डस्टर की ज़रूरत है, एक चेयर की ज़रूरत है, एक कंप्यूटर की ज़रूरत है, एक मल्टीमीडिया की ज़रूरत है, ठीक है। तो इससे अगर ज़्यादा हो गया तो फिर क्या हो जाएगा, सारा वेस्ट हो जाएगा। तो यही चीज़ इन्होंने बताई है कि मटेरियल एंड पीपल रिलेटेड टू अ स्पेसिफिक काइंड ऑफ वर्क, कि एक जो भी काम उसको आप दे रहे हैं तो उसको आपने इक्वली ट्रीट करना है। इक्वली ट्रीट मीन्स जो उसको ज़रूरत है, जो उसको चाहिए, वही चीज़ें आप उसको अवेलेबल करें। अगर कर देंगे तो एफिशिएंसी भी आ जाएगी, और वो कोऑर्डिनेशन मीन्स वो उसको सपोर्ट यूज़ भी कर सकता है, हेल्प भी कर सकता है उसके साथ, ठीक है, और वो उससे अपना काम भी पूरा कर लेगा। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ आते हैं। 11.1 इक्विटी। अच्छा, ये झूले नहीं खा रहे, ठीक है ना, ये जो है इनको हमने वो क्या कहते हैं उसको, मीज़ान में खड़ा किया हुआ है, और इससे हमें पता चल रहा है कि दोनों इक्वल हैं। खैर वेट तो दोनों का इक्वली नहीं हो सकता, लेकिन सैलरी इनकी इक्वल हो सकती है, ठीक है, काम इनका इक्वल हो सकता है। तो ऑल एम्प्लॉई शुड बी ट्रीटेड इक्वली। जितनी सैलरी मेल को मिल रही है जितनी क्लास की, उतनी ही फीमेल को मिलनी चाहिए। 1 घंटा लेक्चर की अगर मुझे 1000 रुपये मिलता है तो उतनी 1 घंटा लेक्चर की फीमेल को भी मिलनी चाहिए, ठीक है। तो दोनों को इक्विटी मीन्स इक्वली, दोनों को इक्वली सेम ट्रीट करना है। तो इसमें चाहे मेल फीमेल हो, चाहे ब्लैक वाइट हो, चाहे एशियन अरबिक हो, चाहे एशियन अमेरिकन हो, जो भी एम्प्लॉय हो उसको आपने क्या करना है, इक्वली ट्रीट करना है। तो ये तो बहुत ही आसान था, इस पे इतने टाइम कंज्यूम करने की ज़रूरत नहीं है। स्लाइड की तरफ जाते हैं। स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर ऑफ अ पर्सनल। स्टेबिलिटी मीन्स आप क्या करेंगे, उसको स्टेबल रखेंगे, बरकरार रखेंगे। एंड टेन्योर उसका टाइम पीरियड, उसका कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। तो इसमें कहा गया है कि रिटेनिंग प्रोडक्टिव एम्प्लॉय शुड ऑलवेज बी अ हाई प्रायोरिटी ऑफ मैनेजमेंट। प्रोडक्टिव एम्प्लॉय, प्रोडक्टिव हमने क्या पढ़ा था, प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंट एम्प्लॉय जो कि हमारे रिसोर्सेज को बचाते हैं। तो उन एम्प्लॉयज़ को अपने पास रखना, बरकरार रखना, अपने पास जो है अवेलेबल रखना, वो एम्प्लॉय मैनेजमेंट की हाई प्रायोरिटी होती है, कि हमेशा उन एम्प्लॉय को अपने पास ही रखें, उनको अपने से जाने ना दें। अब ये जो इसको लाइट किया गया है, इसको जो है येलो किया गया है, तो वो इस वजह से किया गया है कि ये हमारे पास हाई प्रायोरिटी का एम्प्लॉय है, प्रोडक्टिव एम्प्लॉय है। तो इसको हमने बरकरार रखना है, इसको हमने अपने पास रखना है लॉन्ग टर्म के लिए। इसके लिए फिर हमने बेनिफिट्स बनाने हैं, पैकेजेस बनाने हैं, कि ये हमारे पास रहे और हमारे पास खुश रहे, ठीक है। दूसरे उसमें कह रहे हैं कि रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन कॉस्ट एज वेल एज इंक्रीजिंग प्रोडक्ट रिजेक्ट रेट्स आर यूजुअली एसोसिएटेड विद हायरिंग न्यू एम्प्लॉय, ठीक है। तो अगर आप एक एम्प्लॉय को जल्दी जल्दी फारिग करते हैं, निकालते हैं, 1 महीने रखा निकाल दिया, 2 महीने रखा निकाल दिया, 5 महीने रखा निकाल दिया,
تو اس سے کیا ہوگا، اس کی سلیکشن کاسٹ، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ایک ٹیسٹ کو کنڈکٹ کرنے میں، ایک انٹرویو کو کنڈکٹ کرنے میں کتنی کاسٹ لگتی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو ایڈورٹائز کرو گے، نیوز پیپر پہ دو گے، نیٹ پہ دو گے، پھر لوگ آئیں گے ٹیسٹ دیں گے، تو یہ پورا وہ لانجا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس سے سلیکشن کاسٹ اور انکریز پروڈکٹ ریجیکٹ. پروڈکٹ ریجیکٹ کا کیا مطلب ہے، اگر ایک بندہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اب وہ کیا کرے گا، وہ آئے گا اور نئے سرے سے کام شروع کرے گا، اور آپ لوگوں کو پتہ ہے جو نئے سرے سے کام کرتا ہے تو وہ اس کام کو پرفارم کرنے میں ٹائم لیتا ہے، ٹھیک ہے. اس کو پرابلمز ہوتی ہے کہ وہ کیسے جو ہے اس کام کو پرفارم کرے. تو ہو سکتا ہے کمی بیشی ہو سکتی ہے، نیا ٹیچر آتا ہے تو اس کا پڑھانے کا طریقہ الگ ہوگا، تو آپ لوگوں کو ایڈجسٹ ہونے میں ڈیفیکلٹی ہوگی، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے جتنے بھی نیو امپلائی کے ساتھ آپ کی جو کاسٹ ہے، جو ریجیکشن ریٹ ہے، وہ پھر زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس کو کم کرنے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے پھر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ایک ٹینیور رکھتے ہیں. ٹینیور مینز کہ ان کا کانٹریکٹ بناتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس کتنے ٹائم تک ہوگا. جس طریقے سے ایئر کانٹریکٹ ہوتا ہے، 2 ایئر کانٹریکٹ ہوتا ہے، لائف ٹائم کانٹریکٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو لائف ٹائم کانٹریکٹ بنانے کے لیے پھر آپ کو اس کو بونسز دینے ہوتے ہیں، انسینٹیوز دینے ہوتے ہیں، پینشن دینی ہوتی ہے، تبھی وہ امپلائی جو ہے آپ کے پاس لانگ ٹائم کے لیے رہتا ہے، ٹھیک ہے. سلائیڈ کی طرف جاتے ہیں. انیشیٹو. انیشیٹو جس طریقے سے آپ لوگوں کو پکچر میں بھی نظر آ رہے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے، آگے بڑھ رہا ہے، لوگ کھڑے ہیں اور یہ آگے بڑھ رہا ہے. تو یہ کیوں آگے بڑھ رہا ہے، وائی، واٹ از دا ریزن. مینجمنٹ شوڈ ٹیک اسٹیپس ٹو انکریج ورکرز. مینجمنٹ کو کیا کرنا چاہیے، کچھ سٹیپس لینے چاہیے کہ وہ ورکر کو کیا کرے، انکریج کرے، ورکر کو موٹیویٹ کرے، ٹھیک ہے، انیشیٹو لے ان سے، ٹھیک ہے. which is defined as new or additional work activity undertaken to self direction. ٹھیک ہے، مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ ان امپلائیز کو انکریج کرے، موٹیویٹ کرے جو کہ خود سے کوئی ایکسٹرا کام پرفارم کرنا چاہتے ہیں، خود سے کوئی ایکسٹرا ایکٹیویٹی پرفارم کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. فار ایگزامپل، جس طرح کہ میں نے آپ کو کہا کہ پچھلے کچھ ٹاپک میں نے آپ کو بتائیں کہ اسائنمنٹس ہیں، تو میں نے ایک ٹاپک ہر بندے کو دیا تھا، ٹھیک ہے. تو اب ایک بندہ آگے آتا ہے کہ سر میں سارے ٹاپکس کرنا چاہتا ہوں، میں سارے ٹاپکس پڑھنا چاہتا ہوں، سارے ٹاپکس پہ اسائنمنٹ کرنا چاہتا ہوں. تو یہ کیا ہے، یہ انیشیٹو لے رہا ہے، یہ سٹیپ فارورڈ لے رہا ہے. تو اس کو پھر مینجمنٹ کو کیا کرنا چاہیے، انکریج، اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ایسے ورکرز جو کہ وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن کچھ ایکسٹرا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو انیشیٹو مینس کہ آپ نے کچھ ایکسٹرا سٹیپ لینا ہوتا ہے، پہل کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کہ کوئی بھی کام آپ جو ہے وہ پرفارم کر لو. یا جس طریقے سے میں کہتا ہوں کہ یہ کام کس نے کرنا ہے، تو ایک بندہ جو ہے وہ انیشیٹو لیتا ہے، سٹیپ لیتا ہے کہ سر آئی ول ڈو اٹ، ٹھیک ہے. لاسٹ پوائنٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے اسپرٹس دی کاپ. یہ ایک اسپینش ورڈ ہے جس کا مطلب ہے موٹیویٹ یور امپلائیز، ٹھیک ہے، موٹیویٹ یور آرمی، یا برنگ اسپرٹ ان دیم، ٹھیک ہے. تو مینجمنٹ شوڈ انکریج ہارمنی اینڈ جنرل گڈ فیلنگ امن امپلائیز. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیم اسپرٹ، کہ ہر ایک بندے نے دوسرے کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے. ابھی تو خیر سوشل ڈسٹینس سے ہاتھ نہیں پکڑ سکتے آپ لوگ، لیکن یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ ہر ایک بندے نے ایک دوسرے کو ہاتھ سے پکڑا ہوا ہے. یہ کب پکڑتے ہیں، جب لوگوں کو آپس میں جو ہے وہ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، ہارمنی ہوتی ہے، بھائی چارہ ہوتا ہے، آپس میں میوچول فیلنگز ہوتی ہیں. تو مینجمنٹ کو ایسے انوائرمنٹ کو کریٹ کرنا چاہیے، مینجمنٹ کو ایسے آرگنائزیشن کریٹ کرنے چاہیے، ایسے انوائرمنٹ کو کریٹ کرنا چاہیے جس میں لوگ جو ہے وہ ایزی فیل کریں، لوگ ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، لوگ آپس میں محبت سے رہیں، ہارمنی سے رہیں، ایک دوسرے کو جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کریں، ٹھیک ہے. جس طرح آپ کلاس روم میں بھی دیکھتے ہیں، اگر ہر ایک اسٹوڈنٹ ایک دوسرے سے خوش ہوتا ہے، ہر ایک اسٹوڈنٹ ایک دوسرے کو
पसंद करता है तो वो फिर एक दूसरे की हेल्प आउट भी करता है। लेकिन अगर किसी की किसी स्टूडेंट के साथ भी नहीं लगती तो आप देखते हैं कि वो उसके खिलाफ फिर क्या करता है, साजिश करता है या कुछ भी ऐसे एक्टिविटीज जो है वो परफॉर्म करता है। ठीक है, तो ये थे हमारे 14 प्रिंसिपल्स। इन प्रिंसिपल्स को यूज करते हुए हेनरी फेयल के मुताबिक हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को सक्सेसफुल बना सकते हैं और हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा और ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स जो है वो हम पहुंचा सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है आप लोगों को समझ आई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो इंशाल्लाह कल जो है वो गूगल मीट पे क्वेश्चन आंसर सेशन होगा, तो उसमें आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है, मैक्स वेबर का जो पॉइंट्स था वो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। ठीक है, थैंक यू।